बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज में। आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन इकराम, मुल्क में डॉलर जो है वो कम हो गया, मगर देखा जाए तो ये इंटर बैंक में कम हुआ या ओपन मार्केट में कम हुआ? क्या आवाम को इससे फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर इसमें वही किरदार है जो माफियाज का था? इसहाक डार ने जब वजारत संभाली तो उस वक्त कहा गया कि डॉलर 200 की नफसियाती हदूद से नीचे चला जाएगा। हमने देखा कि इसहाक डार तैयारे में सवार हुए और ₹5 डॉलर नीचे आ गया। इसहाक डार का डर था कि डॉलर के लगे पर जो हैं वो नीचे बिल्कुल कट गए, मगर ये माफियाज की चाल थी। और इन माफियाज की चाल में ना तो हालिया हुकूमत का कोई कारनामा है, ना ही साबका हुकूमत का कोई कारनामा है। ये कारनामा है तो उन माफियाज का जो स्मगलिंग के लिए करते हैं, और ये मुनाफाखोरी में। ये कहना गलत ना होगा कि अफगानिस्तान भी डॉलर स्मगल हुआ, मगर ज़्यादातर जो डॉलर है वो यहाँ पे मुनाफाखोरों ने जो है ना वो रोक लिया है। इसकी वाज़ेह मिसाल ये है कि प्रॉपर्टीज़ का कारोबार बिल्कुल ठप होना है, क्योंकि लोगों ने ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट जो है वो डॉलर में कर दी है। पिछले एक साल 2-1.5 महीना हो रहा है, ₹130 डॉलर बढ़ चुका है। ये मुल्क की तारीख में 75 साल तारीख में सबसे बड़ा जो है ना वो जंप है जो डॉलर ने लिया है। और ये जंप इतना बड़ा जंप है कि 38% जो है वो महंगाई की शरह रिकॉर्ड की जा रही है। इस वक्त हालिया हुकूमत को सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम और सबसे बड़ा जो मामला सामने आ रहा है वो यही है कि डॉलर जो है वो कहाँ जाएगा और डॉलर का फ्यूचर क्या है। और इस वक्त हालिया हुकूमत जो है वो डॉलर से किस तरीके से निपट सकती है। एक तरफ सियासी मामलात में इमरान खान का जो किरदार है वो आप सबके सामने, चैनल से उनको जो है वो बैन कर दिया गया है, और उनकी ना तस्वीर ना ही जो है वो उनके बारे में कोई ख़बर सामने आ रही है। इस वक्त तहरीक इंसाफ को जो है शदीद तरीन झटका लगा हुआ है। कल सियासत से जो है ना वो बहुत सारे लोग माइनस हुए। रात में जो बड़ी खबरें चल रही थी कि इस वक्त जो है वो ताकतवर हलकों की जानिब से नरम गोशा इख्तियार किया जा रहा है, बिल्कुल किया जा रहा है नरम गोशा इख्तियार, मगर वो ये देख रहे हैं कि ताकत का तवाज़ुन कहाँ जा रहा है, अवामी ताकत का तवाज़ुन। क्योंकि इमरान खान ने जो है वो ये कहा था कि मैं अगर किसी को भी खड़ा कर दूं, अननोन आदमी को भी खड़ा कर दूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से, तो वो जीत जाएगा। अब देखना ये है कि माजी में सन 2018 में जो इलेक्टेबल्स को लेकर इमरान खान ने जो है वो इलेक्शंस जीते थे, अब आगे कैसे वो जीत पाएंगे, क्या वाकई अवामी मकबूलियत इतनी है या नहीं। तो एक इंडिविजुअल कैपेसिटी में सर्वे जो किया गया था आज से 3 माह कबल, उसकी रिपोर्ट ये थी कि मामलात इस तरीके से सामने आए थे कि 90% जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है ना वोट बैंक्स थे। फिर ये गुमान जाहिर किया गया कि ये उन्हीं लोगों से सर्वे किया गया है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत रखते थे, कि क्योंकि इतना बड़ा मार्जिन कभी भी आज तक सर्वे में सामने नहीं आया, और जिसके चलते हुए जो है वो हालिया हुकूमत के कुछ रहनुमाओं की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात भी उठाए गए, और इसी वजह से इलेक्शंस को डिले करने का प्रोसेस था। वो तो 9 मई का सानिया ऐसा हुआ कि पूरी PTI की क़यादत समेत जो है वो सब हक्का बक्का हो गए कि ये आखिर हुआ क्या। मुल्क की इमलाक को नुकसान पहुँचाना जिसकी मजम्मत सब ने की, मगर सब ये जानते हैं कि इसमें कौन कौन मुलविस था। PTI के अरकान कारकुनान भी मुलविस थे, मगर वो अब गिरफ्तार हैं, जियो फेंसिंग के थ्रू गिरफ्तार हैं। वो लोग भी गिरफ्तार हैं जिन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर कैंपेन चलाई और कहा जलने और जलाने वालों को कि आगे बढ़ो और आग लगाओ और ये करो। इन सब को जो है वो गिरफ्तार किया जाएगा, क्योंकि कानून हरकत में आया है और कानून के साथ साथ ताकतवर हल्के हरकत में आए हैं। आर्मी एक्ट में मुकदमात भी कायम किए गए हैं, दर्ज हुए हैं। इस वक्त नैब ने जो है बुशरा बीबी और इमरान खान को भी जो है वो तलब कर लिया है, चेयरमैन PTI को। अब नैब में जो है वो तलब किया गया है और उनके खिलाफ जितने केसेस हैं, तकरीबन 150 से ऊपर केसेस हो चुके हैं उनके ऊपर, और उन केसेस में अब जो है वो मामलात रोज़ बरोज़ चले जा रहे हैं। मगर हम ये देख रहे हैं कि रहनुमाओं की कमी की वजह से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ सामने नहीं आ रहा, और इस वक्त की हालिया हुकूमत जो है वो इस वक्त मईशत के उस चक्र में फंसी हुई है जिससे निकलने के लिए उनको बहुत तकोदौ करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। 1100 अरब रुपए का तरक्याती बजट मंजूर किया गया एहसान इकबाल के मुताबिक। अगर 1100 अरब रुपए का तरक्याती बजट से मुख्तस किया गया है तो ये बहुत ही कम है, और ये बजट का ऐलान तो इमरान खान ने कराची के लिए भी किया था, मगर जो वो वादा वफा नहीं हो पाया, जिसकी वजह से आज कराची की हालत भी आप देख सकते हैं कि इस वक्त कितनी ख़राब है। एक छोटा जो मेन रोड है, यानी कि गुरु मंदिर से अगर 3 हट्टी तक का आए तो जितना बुरा हाल उस रोड का है, वो मेजर शारा पाकिस्तान का मेन ट्रैक है, उसका हाल आप देख लें कि वहाँ से आप जो है अपनी गाड़ी का अंचर पंचर भी हिला सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि पीपल्स पार्टी ने काम करवाया है, मगर उन इलाकों में काम करवाया है और जो मेन एरियाज़ हैं उनमें काम नहीं करा पाए।
اب یہ وہ علاقے ہیں جہاں سے پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی ایز ایم این ایز کو بھی فنڈز ملے تھے. انہوں نے اپنے دور اقتدار میں بھی وہاں پہ کام نہیں کرایا، جس کا برملا میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو متعدد بار اس کی کمپلین بھی کی گئی. اب اس وقت سیاسی لائے عمل کیا ہے، سیاسی طور پر جو ہے وہ تحریک انصاف کے اندر چل کیا رہا ہے. تحریک انصاف کے اندر جو پلانز کی بات چیت کی گئی تھی، جو غیر مصدقہ طور پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 3 پلانز سامنے آ رہے تھے. اس میں جو دھڑے بندی تھی کہ دھڑوں میں جو ہے نا وہ الیکشنز لڑے جائیں گے، اور مائنس والی کیٹیگری یا مائنس والا فارمولا سامنے آئے گا. اس وقت دیکھا کہ فواد چودھری بھی سامنے آ گیا، بریک تھوڑا سا لیا، اور اس کے بعد کیونکہ ایک انسان کو عادت جب لگ جاتی ہے میڈیا کی یا میڈیا کے سامنے آ کے بیانات دینے کی، تو پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتا. اور یہی معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ اس وقت وہ میڈیا کے سامنے آنے کے لیے بےتاب ہیں. محمود مولوی جنہوں نے بیان دیا کہ میں سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر رہا ہوں، مگر وہ پھر سامنے آ گئے. اب وزیر اعلیٰ پنجاب رہنے والے وسیم اکرم پلس وہ کیسے سیاست سے دور ہو رہے ہیں، یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. ایک طرف وزیر اعلیٰ پنجاب جو ابھی لاسٹ ٹائم کے تھے، ان کو گرفتار کر لیا گیا، رہا کیا گیا واضح ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے. تو دوسرے مقدمے میں ان کو گرفتار کر لیا گیا. کہا یہ جا رہا تھا کہ وہ گلگت بلتستان فرار ہو رہے تھے، اور فرار ہونے کے چکر میں ہی وہ پکڑے گئے. مخبری ہو گئی، مخبری بھی کسی نے تو کی ہوگی. تو اس وقت جو تحریک انصاف کے صدر تھے ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اب واحد جو ہے وہ کندھے جو بچے ہیں وہ بادشاہ اور رانی کے، اور ساتھ میں شاہ محمود قریشی کے. اب شاہ محمود قریشی اگر پاکستان تحریک انصاف لیڈ کرتے ہیں تو کیا طاقتور حلقے اور پی ڈی ایم کی اتحادی جماعتیں اور جماعت اسلامی کیا ان کو قبول کریں گی، اور کیا ان کے اوپر بھی غداری کا مقدمہ یا غداری کے حوالے سے تو کوئی کہانی سامنے نہیں آئے گی؟ کیونکہ 9 مئی میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ملوث تھی یا نہیں تھی، اس کا فیصلہ عدالت کرے گی یا عوام کرے گی کہ ان کو ووٹ دینا ہے یا نہیں دینا. یہاں پہ صرف 2 چیزیں واضح ہیں کہ ہمارے لیے جو چیز غلط تھی وہ غلط تھی. تحریک انصاف کے چیئرمین نے بھی اس کی مذمت کی ہے، طاقتور حلقوں نے بھی مذمت کی ہے، حالیہ حکومت کے رہنماؤں نے بھی مذمت کی ہے، اور جو حکومت سے باہر رہنما ہیں، سیاسی رہنما، انہوں نے بھی مذمت کی ہے. اور سب نے جو ہے کہا کہ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اس چیز کا فائدہ ہمارا پڑوسی ملک ہمیشہ سے اٹھاتا رہا اور اب بھی اٹھائے گا. اور وہ یہاں پہ اس نے اٹھایا بھی. 9 مئی کے واقعے میں جو چنگاری تھی اس کو ہوا بھرنے میں جو پڑوسی ملک کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ تھے انہوں نے بڑا اہم کردار ادا کیا. اس کی پوری ایک ٹرمینالوجی تھی، اس کی میتھڈالوجی تھی بیسکلی، وہ استعمال کی گئی اور ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیا گیا جس سے انتشار اور چنگاری کو آگ بننے میں دیر نہیں لگتی. اور وہی ہوا جس کا پھر ہم سب کو دکھ ہوا کہ یہ نہ ہوتا تو شاید ایک سیاسی جماعت کے اوپر اس طریقے سے یلغار نہیں ہوتی. یہ سیاسی جماعت کے اوپر یلغار جو ہے وہ صرف اور صرف 9 مئی کے واقعے کی وجہ سے ہوئی ہے، ورنہ اس سے پہلے معاملات چل بھی رہے تھے، ہو بھی رہے تھے، اور کام بھی چل رہا تھا. طاقتور حلقوں کی جانب سے جو الزامات کی بنیاد بنائی جا رہی تھی وہ ایسی نہیں تھی. سپہ سالار وقت نے تو پہلے ہی اس بات کو بتا دیا تھا کہ سیاست میں ہمارا کوئی معاملہ نہیں ہے اور یہ ادارے کی طرف سے تھا. یہ سپہ سالار وقت جو بھی آتا ہے اس کے اوپر وہ اس کے اوپر منوعن عمل کرتا. اور جنرل عاصم منیر نے تو جیسے ہی اقتدار منصب پہ بیٹھے تھے وہ اپنے، تو اس فوج کے اقتدار کے اوپر جو ہے وہ منصب جو ان کا اعلیٰ منصب ہے سپہ سالار کا، چیف آف آرمی اسٹاف جب بنے تھے تو انہوں نے سیاست دانوں کو ملنے سے منع کر دیا تھا. حالیہ حکومت کے وزیر اعظم سے وہ ملے تھے کیونکہ یہ پروٹوکول ہوتا ہے اور اسی پروٹوکول کے چلتے ہوئے انہوں نے آگے معاملات دیکھے تھے. مگر انہوں نے کبھی کسی اور سیاسی جماعت کے رہنما سے ملاقات نہیں کی. عمران خان جو ہیں وہ متعدد بار ملاقات کی کوششیں کرتے رہے اس وقت، اور یہ اس وقت کی کہانی ہے کہ جب وہ کوشش کرتے رہے مگر انہوں نے ان کو ٹائم نہیں دیا اور انہوں نے وہی اسٹانس اپنایا جو ادارے کا تھا. اب اس پہ چیئرمین تحریک انصاف کی طرف سے بھی آڑے ہاتھوں لیا گیا. اب ایک طرف تحریک انصاف کے چیئرمین اپنی دانست میں بہت صحیح کر رہے ہوں گے، مگر عوام نے اس کو جس طریقے سے پورٹرے کیا وہ بڑا غلط ہو گیا، اور وہی کہانی جو ہے نا وہ بڑی خطرناک ہو گئی. اب ہوگا کیا؟ اس وقت ایک طرف مقدمات ہیں، ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل ہے، طاقتور حلقوں کی جانب سے نرم گوشہ اختیار کیا جا رہا ہے، پی ڈی ایم مشکل میں پڑ رہی ہے کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے. اس وقت طاقتور حلقے جو ہیں وہ پاکستانی ہی ہیں. ہم سب کو یہ سمجھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ ہماری زبانیں یا پھر ہماری ٹویٹس ایسی نہ ہوں کہ جس سے کسی کی دل آزاری ہو. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. شکریہ.